अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो अपोजिशन की गुज़िश्ता रोज़ मुनक़द हुई, उसके अंदर क्या हुआ और आने वाले दिनों में क्या होगा उस पर हम बात करेंगे। ये अपोजिशन का जो मेला था वो लगाया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने था, लेकिन उसमें पगड़ी चुराने का इंतज़ाम किसके लिए किया गया था, किसकी पगड़ी चुराई गई थी, आज हम ये बात आपसे शेयर करेंगे और उस का सबब क्या था ये भी हम बात करेंगे। कुछ अरसे से अपोजिशन की जमातें काफ़ी अरसे से एक साथ हैं, जिनमें वो भी जमातें हैं जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, JUI, फे और ANP, BNP जो अब बाद में अपोजिशन का हिस्सा बनी है, ये इनकी तो नुमाइंदगी कौमी असम्बली में भी है, जबकि सेनेट में भी है। बाकी वो जमातें हैं 11 करीबी जमातें हैं, इनमें जिनका मैंने नाम लिया, उसके अलावा जो बाकी जमातें हैं उनकी पार्लियामेंट के अंदर कोई नुमाइंदगी नहीं है। मौलाना फजल रहमान पहले दिन से इस हुकूमत के शदीद मुखालिफ रहे और उनका पहले रोज़ से ये मुतालबा था अपोजिशन की दीगर जमातों से कि ये असम्बली नाजायज़ है और गैर कानूनी तरीके से अमल में आई है, एक धांधली का नतीजा है, इसलिए इस असम्बली का हिस्सा न बना जाए। लेकिन पाकिस्तान की दीगर जमातें, जो दो बड़ी जमातें, खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना की इस बात को टालती रहीं और इस्तीफ़ों के मुतालबे पर कभी भी नहीं है। गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान इस हुकूमत की मौजूदगी में बराबर 4 APCs हुई। 5वीं APC 20 दिसंबर को हुई मैरिट होटल इस्लामाबाद में। इस APC के अंदर जो उसके इनकाद से पहले जो ड्रामाई टर्निंग आती रही वो बड़ी हैरान कुन थी। मकसद ये कि मैं आपको ये बताऊं, इन चीज़ों को मैं बड़ा करीब से देखता रहा हूं और आज आपके साथ में एक बहुत बड़ी स्टोरी भी इस सिलसिले में शेयर भी करता हूं। हुआ ये था कि जब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का ऐलान हुआ तो ऐसा महसूस किया जा रहा था कि ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी गुज़िश्ता 4 ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की तरह ही होगी और उसमें कोई ऐसा बड़ा नई चीज़ निकलेगी जिससे समझा जाए कि ये कोई हुकूमत को हिला सके। लेकिन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से 2 दिन पहले अचानक एक पाकिस्तान के पॉलिटिकल मंजरनामे में एक बड़ी तब्दीली आई। वो तब्दीली ये थी कि एक खबर आ गई अचानक के बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियां नवाज शरीफ से फ़ोन पर बात की, उनकी खैरियत दरियाफ्त की और उन्हें दावत दी कि वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हों और अपने ख्यालात का इज़हार करें। हैरानगी की बात यह थी कि ये बात जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आई तो मुस्लिम लीग नून ने इस बात की तरदीद की कि अभी तक मियां नवाज शरीफ की तकरीर के हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ। ये उन्हीं दिनों की बात है जब मरीम नवाज का नाम APC में शिरकत करने वाले वफद, जो नून लीग का वफद था, उसमें शामिल नहीं था। पहले जो 7 नाम आए थे उसमें मरीम नवाज का नाम शामिल नहीं था। इन्हीं दिनों में, यानी इन्हीं 2 दिनों 48 घंटों के दौरान हैरान कुन तौर पर डेवलपमेंट के ऊपर और डेवलपमेंट होती रही। हुआ ये कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी ने मियां नवाज शरीफ से फ़ोन पर बात की तो एक नई डेवलपमेंट ये सामने आई कि अचानक मियां नवाज शरीफ के सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट बना दिए गए, फेसबुक पर अकाउंट बना दिया गया, ट्विटर पर अकाउंट बना दिया गया और इसी तरह इंस्टाग्राम पर अकाउंट बना दिया गया और 24 घंटों के अंदर तकरीबन कोई 2 लाख से ज़ायद ट्विटर पर मियां नवाज शरीफ के फॉलोवर हो गए। उनमें सिर्फ उनका एक ही स्टेटस था, उन्होंने डाला था और वो था वोट को इज्जत दो। ये बन गया। अच्छा, अब हुआ ये कि मरीम नवाज भी शामिल हो गई, मियां नवाज शरीफ ने रजामंदी भी दिखा दी, लेकिन उसके बाद पीपल्स पार्टी के जो बिलावल भुट्टो जरदारी के तर्जमान हैं मुस्तफ़ा नवाज खोकर, उनकी तरफ से एक बयान जारी किया गया कि साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ अपोजिशन की जो 20 सितंबर को APC होने जा रही है उसमें वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक होंगे। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने ट्वीट किया कि आसिफ अली जरदारी भी वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक होंगे। तो उसके बाद ऐसा महसूस होने लगा कि ये APC मुकम्मल तौर पर ताकत पकड़ चुकी है और उसके नतीजे में जब
میاں نواز شریف کے خطاب کرنے کی بات آئی تو شہباز گل کی جانب سے یہ واضح بتا دیا گیا کہ ایک قانون کے بگوڑے کو ٹی وی پر خطاب کرنے نہیں دیا جائے گا، لیکن حکومت ناکام رہی اور 20 ستمبر کو جب میاں نواز شریف نے تقریر کی تو وہ تقریر نہ صرف جو ہے وہ تمام ٹیلی ویژن چینل نے لائیو نشر کی، بلکہ پاکستان کے اندر ایک نئی بحث نے جنم لیا۔ وہ میاں نواز شریف کی تقریر بنیادی طور پر عمران خان اور بقول ان کو جو لانے والے ہیں اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف تھی۔ پھر انہوں نے بہت ساری باتیں کی، کا دورہ ملتوی ہوا اس پر بات کی، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے OIC کے حوالے سے جو بیان دیا گیا اور اس سے جو سعودی عرب کی ناراضگی اس کا انہوں نے ذکر کیا، یہ وہ ساری باتیں تھیں جو انہوں نے کی، اور نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ جو آل پارٹیز کانفرنس تقریباً کوئی 8 گھنٹے یہ جاری رہی۔ ویسے تو یہ 12 گھنٹے کی ساری سرگرمیاں تھیں، 20 تاریخ کو صبح 9 بجے سے شروع ہوئی اور رات کو تقریباً 9:30 بجے یہ ختم ہوئی APC، لیکن اس کا جو اعلامیہ جاری، ایک بات تو یہ واضح ہو گئی کہ وہ سارا اعلامیہ میاں نواز شریف کی تقریر کے گرد ہی گھوم رہا تھا۔ اسی میں پہلی بار FC بلوچستان میں جو FC کے پختونخوا میں جو FC کے اختیارات ہیں اس پر بات ہوئی، مسنگ پرسن پر بات ہوئی، اسٹیبلشمنٹ کی جو سیاست میں مداخلت ہے اس پر کھل کر بات ہوئی، وزیر اعظم سے استعفیٰ کا مطالبہ ہوا، اور وہ بہت ساری باتیں ہوئیں جو ابھی تک ہماری اپوزیشن اور میڈیا اس پر کھل کر بات نہیں کر سکتے تھے۔ میاں نواز شریف نے وہ ساری باتیں کی۔ تو اب یہ APC نے ایک جو کھڑا ہوا پانی تھا، جس کے اوپر جمود آ چکا تھا پاکستان میں، اس میں میاں نواز شریف کی تقریر نے ایک نئی جو ہے بحث کی راہیں کھول دی۔ ایک تو یہ ہوا۔ دوسرا جو سب سے بڑا اہم پہلو تھا وہ یہ تھا کہ میاں نواز شریف کی اس تقریر کے بعد مولانا فضل الرحمان کی شروع کے دنوں سے یہ خواہش رہی کہ اپوزیشن، 3-4 خواہشیں رہیں، جن میں ایک تو سب سے بڑی تو یہ تھی کہ اپوزیشن استعفے دے۔ وہ استعفے انہوں نے بالکل وہ اپنا جو ٹائم لائن دی، ایکشن پلان دیا، اس میں آخر میں رکھیں، لیکن 1-2 بڑے اہم اعلان ہوئے۔ ایک تو یہ اپوزیشن جماعتوں کا ایک اتحاد تشکیل دیا گیا، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ۔ اب یہ آنے والے ان 10 دنوں کے اندر اس کا سربراہ مقرر کیا جائے گا۔ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ شاید مولانا فضل الرحمان اس PDM کے سربراہ ہوں اور وہی اس کو لیڈ کریں گے، جبکہ باقی تمام جماعتوں کو اس اتحاد کے اندر نمائندگی دی جائے گی۔ تحریک چلانے کا اعلان تو انہوں نے کر دیا، لیکن یہ تحریک کس طرح چلائی جائے گی وہ بھی واضح کر دیا ہے۔ لیکن اس سارے معاملے میں جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ میاں شہباز شریف کی پوزیشن انتہائی کمزور کر دی گئی ہے، کیونکہ وہ پرو اسٹیبلشمنٹ نیریٹو کے لیڈر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر، اور یہ ایک کھلا راز ہے جو کسی سے بھی چھپا۔ جس وقت 20 ستمبر کو یہ APC ختم ہوئی، اور APC جس حال میں ختم ہوئی اس کے علاوہ دوسرا حال میزبان جماعت پیپلز پارٹی کی جانب سے بک کروایا، تمام رہنما آئے، تو اس میں ایک تھکن شہباز شریف کے چہرے کے اوپر بالکل واضح نظر آ رہی تھی کہ آج کے دن ایسا لگتا تھا کہ یہ جو سارا میلہ لگایا تھا پیپلز پارٹی نے ان کی پگڑی چرانے کے لیے لگایا تھا، اور ہمیں بالکل اس بات کا اندازہ اور یہ بات واضح ہو گئی کہ پیپلز پارٹی نے اپنے اخراجات اس کے اوپر لگائے، اور مسلم لیگ نون کے اندر جو ان کا سیاسی نیریٹو، پاپولر نیریٹو ہے مریم نواز کا اور نواز شریف کا، اس کو شہباز شریف سے نکال کر بالکل واضح طور پر وہ انہوں نے حوالے کیا مریم نواز کے اور میاں نواز شریف کے۔ اب شہباز شریف صاحب کے لیے بہت بڑے امتحان کا وقت شروع ہو چکا ہے، کیونکہ ایک تو ان کے بیٹے جو پنجاب میں لیڈر آف اپوزیشن ہیں وہ جیل میں ہیں، خود میاں شہباز شریف ضمانت پر ہیں، اور اب ان کی یہ عمر نہیں کہ اب وہ جا کر اسٹیبلشمنٹ سے اپنے تعلقات خراب کر کے جیل جا کے سڑتے رہیں یا بیٹھے رہیں۔ تو یہ تو ان کے ساری صورتحال تھی۔ تو آج کے پروگرام میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس سے APC کے 3 بینیفیشریز تھے۔ ایک پاکستان پیپلز پارٹی جس نے نون لیگ کو نون لیگ کا جو نظریہ یرغمال ہو چکا تھا اس کو وہاں سے نکال کر بلاول بھٹو نے ان کے حوالے کیا۔
दूसरा, मौलाना फजल रहमान जो काफ़ी दिनों से चाह रहे थे कि कोई रिटर्न में एग्रीमेंट हो अपोजिशन की जमातों के दरमियान, वो कामयाब हो गए। 26 नुकाती एलामिया भी जारी हो गया और एक एक्शन प्लान भी बना दिया गया जिसमें तमाम चीज़ें वाजे कर दी गई कि एपीडीएम बनेगी, उसके बाद उसकी तहरीक अक्टूबर में शुरू होगी, दिसंबर में जलसे होंगे और जनवरी में इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च होगा और उसके बाद तहरीक अदम एतमाद वज़ीर आज़म, स्पीकर और दीगर के खिलाफ लाई जाएंगी और उसके बाद इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि ये सारी गेम सेनेट के इंतखाबात होने जा रहे हैं तीसरे हफ्ते में, तकरीबन दूसरे या तीसरे हफ्ते में, मार्च में होंगे 2021 में। ये सारी गेम इसलिए की गई है कि अगर अपोजिशन की जमातें तहरीक इंसाफ की हुकूमत को किसी सूरत नाकाम कर जाती हैं, उसको हटाने में कामयाब हो जाती हैं, या सेनेट का जो इलेक्टोरल कॉलेज है उसको मुतासर कर सकती हैं, तो उसके नतीजे में सेनेट के इंतखाबात नहीं हो सकेंगी और सेनेट में हालिया दिनों में जो उनको अक्सर हासिल होने की तहरीक इंसाफ को उम्मीद है वो ख़त्म हो जाएगी। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर हमारा प्रोग्राम आपको अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपनी राय का इज़हार करें, लाइक भी करें और अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आने वाले दिनों में हम मज़ीद इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।